अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर केस की समाअत में मुख्तसर वक्फा हुआ है। 1.5 घंटे की अब तक की जो कोर्ट प्रोसीडिंग हुई है उसका हवाला आपको बताते हैं और आपको ये भी बताते हैं कि इस केस की समाअत के दौरान जो एक मखसूस अंदाज में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील एडवोकेट फैसल सदीकी जो इस तरह से वो इशारे करते हैं, तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने उनको रोका और उसके ऊपर नाराज़गी का इजहार भी किया। और फिर उसके साथ साथ जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से कुछ रिमार्क्स दिए गए, जिसमें जो माजी की सियासत में जो कुछ होता रहा उसके ऊपर जब बात की, तो उस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने बहुत अहम ऑब्जर्वेशन दी, वो भी आपसे शेयर करते हैं। मुकम्मल डिस्कशन शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे ये ज़रूर है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आपको मिल सके। तो जब फुल कोर्ट ने समाअत का आगाज़ किया तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये क्वेश्चन किया कि हमने सिर्फ इस केस में आइन तक खुद को महदूद रखना है, हमने सिर्फ ये देखना है कि आइन में क्या लिखा हुआ है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने यह सवाल उठाया कि जिस रुकन के पॉलिटिकल पार्टीज़ में किसी रुकन के पॉलिटिकल पार्टीज़ में शमूलियत के तरीक़ाकार बारे में भी हमें बताएं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने उस वक्त एक अहम ऑब्जर्वेशन दी जब एडवोकेट फैसल सिद्दीकी ने ये अपने दलाइल देते हुए ये कहा कि हमारी रिक्वेस्ट है सुप्रीम कोर्ट से कि आप इस केस में प्रोग्रेसिव इंटरप्रिटेशन करें। आपको याद होगा इससे पहले की समाअत में फैसल सिद्दीकी एडवोकेट जो हैं उनका ये मौक़िफ़ था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस मामले में क्रिएटिव इंटरप्रिटेशन करें, जबकि आपकी बार वो प्रोग्रेसिव इंटरप्रिटेशन का एक नया लफ्ज़ लेके आए हैं। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि क्या हम आइन के नेचुरल मायने को नज़रअंदाज कर दें, हम ऐसा क्यों करें। इस पे वकील सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने कहा कि असल मामला आइनी शिकों के मकसद का है। इस पे जस्टिस जमाल खान बंदोखेल ने कहा कि जिन्होंने इलेक्शन लड़ने की ज़हमत तक नहीं की उन्हें क्यों मखसूस नशिस्तें दी जाएं। जस्टिस इरफान सादत खान ने यह कहा कि आपके दलाइल से तो आइन में दिए गए अल्फाज ही गैर मौसर हो जाएंगे, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तो पॉलिटिकल पार्टी ही नहीं है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने फिर कहा कि इंतखाबी निशान चले जाने के बाद पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई नहीं रही, लेकिन पॉलिटिकल इनलिस्टेड पॉलिटिकल पार्टी है। इलेक्शन कमीशन ने इनलिस्टेड पॉलिटिकल पार्टी पीटीआई को करार दिया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने यह कहा कि पीटीआई अगर अब भी पॉलिटिकल पार्टी का वजूद रखती है तो उनके जो मेंबरान हैं उन्होंने दूसरी जमात में क्यों शमूलियत इख्तियार की। अगर इस दलील को दुरुस्त मान लिया जाए तो आपने दूसरी जमात में शमूलियत इख्तियार करके खुदकुशी क्यों की। मुझे तो लग रहा है कि आप अपने ही खिलाफ दलाइल दे रहे हैं। फिर उसके बाद जस्टिस मुनीब अख्तर ने यह कहा कि आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन कमीशन ने इनको करार दिया, इलेक्शन कमीशन की राय का इतलाक हम पर लाजिम नहीं है, पार्लिमानी जमहूरियत की बुनियाद सियासी जमातें हैं। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई उम्मीदवारों को सुप्रीम कोर्ट फैसले के सबब आज़ाद करार दिया है और ये बहुत ख़तरनाक तशरीह है। इस पर एडवोकेट फैसल सिद्दीकी ने यह कहा कि सुप्रीम कोर्ट का जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन का जो फैसला था उसकी गलत तशरीह जो है वो इलेक्शन कमीशन ने की। फिर उसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि तमाम उम्मीदवार पीटीआई के थे, आप अपने हक़ाइक़ के मुनाफी आर्ग्यूमेंट्स कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती के सर्टिफिकेट्स जमा करवाए गए फिर बाद में वापस क्यों लिए गए। जैसे जमाल खान बंदोखेल ने यह कहा कि पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ती बल्कि उम्मीदवार इलेक्शन लड़ते हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फिर ये कहा कि आपके अपने दलाइल ही आपके खिलाफ हैं। इसकी वजह यह है कि आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की नुमाइंदगी कर रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे। या आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की नुमाइंदगी करें या पीटीआई की नुमाइंदगी करें, हमने सिर्फ देखना है कि आइन में क्या लिखा है। हम ये नहीं देखेंगे इलेक्शन कमीशन ने क्या कहा। नजरियाती में गए और फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में चले गए। आप सिर्फ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की नुमाइंदगी कर रहे हैं। वकील सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने फिर कहा कि इस मुल्क में जो विक्टिम्स होते हैं उनके लिए कोई चॉइस नहीं होती। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि अब सियासी बातें ना करें, मुल्क में ऐसे अजीम जजेस भी गुजरे जिन्होंने पीसीओ के तहत हल्फ उठाने से इनकार किया, हम सिर्फ आइन के ऊपर रहेंगे। फिर उसके बाद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील ने कहा कि एक रात पहले इंतखाबी निशान लिया गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि आप तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की नुमाइंदगी कर रहे हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का इंतखाबी निशान क्या था। फिर इस पर फैसल सिद्दीकी ने कहा जी कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का इंतखाबी निशान घोड़ा है। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का इंतखाबी निशान तो नहीं लिया गया। और फिर जस्टिस जमाल खान बंदोखेल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों को आज़ाद करार दिया तो अपील क्यों दायर नहीं की। इस पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील ने जवाब दिया कि इस सवाल का जवाब सलमान अकरम राजा देंगे।
چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ رولز آئین کو کنٹرول نہیں کر سکتے. پھر اس کے بعد سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی نے جسٹس منصور علی شاہ کی ایک جو پہلی سماعت تھی اس کی آبزرویشن کا حوالہ دیا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا تھا کہ 80% لوگ آزاد ہو جاتے ہیں تو کیا 10% والی پولیٹیکل پارٹی کو ساری مخصوص نشستیں دے دی جائیں گی؟ اس پر چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائزہ نے کہا ہاں بالکل دے دی جائیں گی، کیونکہ آئین یہی کہتا ہے کسی کی مرضی پر عمل نہیں ہو سکتا بلکہ عمل آئین کے اوپر ہوگا. اس ملک کی دھجیاں اس لیے اڑائی گئیں کیونکہ آئین پر عمل نہیں ہوتا رہا. میں نے آئین کے تحت اور قانون کے تحت حلف لیا ہوا ہے. اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ آئین کو پارلیمنٹ سے جا کے اس میں ترمیم کروا لیں. ہمارے آئین کو بنے 50 سال ہو چکے ہیں. امریکہ اور برطانیہ کے آئین کو صدیاں گزر گئیں. جب آئین کے الفاظ واضح ہیں تو ہماری کیا مجال ہے کہ ہم اس میں تشریح کریں؟ کیا ہم پارلیمنٹ سے زیادہ عقل مند یا ہوشیار ہو چکے ہیں؟ اگر ہم نے ایسا کیا تو یہ ہماری انا کی بات ہو جائے گی. مشکل سے ملک پٹری پہ آتا ہے اور کوئی شخص آتا ہے اور آ کے اس کو اڑا دیتا ہے. پھر کوئی بنیادی جمہوریت پسند بن جاتا ہے. ہمارا آئین ہی پروگریسو ہے. اب اس سے زیادہ کیا پروگریسو ہوگا؟ کبھی کبھی پرانی چیزیں بھی اچھی ہوتی ہیں. اور پھر جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ الیکشن پر جو عام الیکشن ہے اس کے اوپر سوالات اٹھائے گئے. جو کچھ 2018 میں ہوا وہی اب ہوا. جنہوں نے پریس کانفرنس نہیں کی انہیں اٹھا لیا گیا. یہ باتیں سب کے علم میں ہیں. کیا سپریم کورٹ اس پر اپنی آنکھیں بند کر لے؟ اس پہ سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے کہا جی میں آپ کی اس بات سے متفق ہوں. اور پھر جسٹس اطہر من اللہ نے یہ بھی کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی. تو اس پہ جسٹس جمال خان منوکیل نے کہا کہ جس کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی وہ ہمارے سامنے آئے ہی نہیں. چیف جسٹس قاضی فائزہ نے کہا کہ جب ضرورت ہوتی ہے ہمارے پاس آ جاتے ہیں. وہ وقت بھی یاد کریں جب الیکشن کے انعقاد کے معاملے کے اوپر انتخابات کی تاریخ نہیں دی جا رہی تھی. اس وقت صدر مملکت عارف علوی تھے. الیکشن کس نے کروائے؟ الیکشن رکوانے کی کوشش تو پی ٹی آئی نے کی. لاہور ہائی کورٹ میں جو الیکشن رکوانے کی درخواست دی گئی تھی وہ پی ٹی آئی کی جانب سے دی گئی تھی. کیا پی ٹی آئی کو ہم نے کہا تھا کہ الیکشن انٹرا پارٹی الیکشنز نہ کروائیں؟ منت سماجت کی گئی تھی الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کروائے لیکن نہیں کروائی گئی. اس وقت وزیر اعظم عمران خان تھے. 1 سال کا وقت دیا گیا. عمران خان بطور وزیر اعظم بھی الیکشن کمیشن پر اثر انداز ہوتے رہے. سال بھر کی تاریخ دی گئی کہ انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں پھر بھی نہیں کروائے گئے. یا تو پھر قانون کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیں. ووٹر کی بڑی باتیں کی جاتی ہیں. جب ووٹر کی بات کر رہے ہیں تو 8.5 لاکھ پی ٹی آئی کے ممبران کا حق کدھر ہے؟ آدھی بات نہ کریں. سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے کہا جی کہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے جو ریویو ہے وہ اس وقت پینڈنگ ہے. چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ میرے علم میں نہیں ہے میں چیک کروا لیتا ہوں. اور پھر چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ حامد خان سے کہا کہ آپ نے ہمیں یاد بھی کروایا. آپ نے ہمیں یاد کیوں نہیں کروایا کہ یہ انٹرا پارٹی الیکشن کا جو ریویو ہے وہ اس وقت پینڈنگ ہے. اور پھر اس کیس کی سماعت میں جو ہے وہ ایک موقع ایسا بھی آیا جب چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائزہ کی ایک کوشچن کے اوپر ایڈوکیٹ فیصل صدیقی نے مداخلت کی کوشش کی تو اس پر چیف جسٹس نے ان کو روکا اور روکتے ہوئے کہا کہ آپ سینئر وکیل ہیں آپ ایسے نہ کریں. ہم آپ کوئی بات کرتے ہیں تو ہم آپ کو نہیں روکتے. یہ آپ تو پھر اس پہ سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے